वेलकम बैक। बुलेटिन में सबसे पहले बात फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के कामयाब दौरा ईरान की। ईरानी हुकूमत ने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के दौरे को नतीजा खेज और सूदमंद करार दे दिया है। ईरानी सदारती दफ्तर से जारी बयान में कहा गया, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का ईरान का दौरा इंतहाई नतीजा खेज रहा। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के दौरा ईरान में काबिल कदर सिफारती कामयाबियां हासिल हुई। फील्ड मार्शल दौरे के नताइज जल्द ही सामने आना शुरू हो जाएंगे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का कामयाब दौरा ईरान, ईरानी हुकूमत ने भी इस बात की तस्दीक कर दी है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का कामयाब दौरा ईरान, ईरानी हुकूमत ने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के दौरे को नतीजा खेज और सूदमंद करार दे दिया। ईरानी सदारती दफ्तर से जारी बयान में कहा गया है, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का ईरान का दौरा इंतहाई नतीजा खेज रहा। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के दौरा ईरान में काबिल कदर सिफारती कामयाबियां हासिल हुई। फील्ड मार्शल दौरे के नताइज आएंगे। अपडेट करें आपको इस अहम डेवलपमेंट के हवाले से। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर वजीर दाखिला मोहसिन नकवी के हमरा दौरा तेहरान पर थे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का दौरा ईरान कामयाब रहा। ईरानी हुकूमत ने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के दौरे को नतीजा खेज और सूदमंद करार दिया। ईरानी सदारती दफ्तर से जारी बयान में कहा गया है कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का ईरान का दौरा इंतहाई नतीजा खेज रहा। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के दौरा ईरान में काबिल कदर सिफारती कामयाबियां हासिल हुई हैं। फील्ड मार्शल दौरे के नताइज जल्द ही सामने आना शुरू हो जाएंगे। ईरानी हुकूमत ने भी फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के दौरे को नतीजा खेज और सूदमंद करार दे दिया है। ईरानी सदारती दफ्तर से जारी बयान में कहा गया, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का ईरान का दौरा इंतहाई नतीजा खेज रहा। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के दौरे ईरान में काबिल कदर सिफारती कामयाबियां हासिल हुई। फील्ड मार्शल के दौरे के नताइज जल्द ही सामने आना शुरू हो जाएंगे। तेहरान में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने ईरानी क़यादत से अहम मुलाकातें की। पायदार अमन, खित्ते में अदम इस्तेहकाम के मुस्तकिल खात्मे पर गौर किया गया। ISPR ने भी बताया था कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने ईरानी सदर मसूद पेज़ेशकियान से मुलाकात भी की है। अहमद हसन अल अरबी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे इस बारे में मजीद बात करेंगे। आपका शुक्रिया अपना कीमती वक्त हमें देने के लिए। अब तो बाकायदा तौर पर ईरानी हुकूमत ने भी इस बात की तस्दीक की है कि कामयाब दौरा है, काबिल कदर कामयाबियाँ भी मिली हैं और आने वाले दिनों में ISPR ने बताया कि इस दौरे के नताइज भी सामने आना शुरू हो जाएंगे। किस तरह देखते हैं आप? जी बिल्कुल, ये जो लॉन्ग स्टैंडिंग एक हॉस्टिलिटीज चलती आ रही हैं बिटवीन ईरान एंड US, और ये सिर्फ पिछले 6 महीने की बात नहीं है, पिछले 40 साल का एक बैगेज है। और उसमें उसके जो ये जंग हुई जिसमें इस तरह के स्लोगन्स भी सुनने को मिले कि द सिविलाइजेशन विल कम टू एन एंड, और उसके बाद से यहाँ पे लेके आना कि जब एक मेमोरेंडम ऑफ पीस और फिर उसके बाद एक लार्जर मिडिल ईस्टर्न पीस फ्रेमवर्क के ऊपर बातचीत हो रही है और वो इतनी करीब पहुंची, ये अपने अंदर एक बहुत मिरेकुलस अचीवमेंट है। और इसमें पाकिस्तान का स्पेशली फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का जो रोल है, जिस तरीके से, जिस करेज और जिस विजडम के साथ उन्होंने नेविगेट किया इस सारे क्राइसिस के अंदर और चीज़ों को पहले टेबल पे लेकर आए और अब एक लार्जर पीस की बात हो रही है, तो इट्स अ मिरेकुलस स्टेटमेंट। और ये पाकिस्तान का पूरी दुनिया के साथ, क्योंकि ये जंग ऐसी जंग थी जो कि एक रीजनल वॉर बन चुकी थी और ग्लोबल वॉर बनने की तरफ जा रही थी, तो उसमें पीस को अमन को लेकर आना और चीज़ों को सेटल डाउन करना, इट्स अ ह्यूज अचीवमेंट। और अब ये जो विजिट हुआ है, बिल्कुल ठीक है ये बात कि आने वाले दौर में इसके जो समरात हैं वो सामने आएंगे। इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट विजिट। आप अगर अमेरिका के अंदर के हालात को मॉनिटर करें, फिर आप ईरान के अंदर की सिचुएशन को देखें और आप लार्जर मिडल ईस्ट की सिचुएशन को भी देखें, तो ये विजिट जो है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और आई थिंक ये एक टर्निंग पॉइंट है इस सारी सिचुएशन के अंदर कि जिसके बाद चीज़ें जो है वो बहुत बेहतरी की तरफ जाएंगी। आई एम नॉट सेइंग कि ओवरनाइट ये जो बयानात आने हैं वो बिल्कुल बंद हो जाएंगे और सारी चीज़ें ठीक हो जाएंगी, लेकिन जो सस्टेनेबल पीस है उसके अंदर ये एक माइलस्टोन था जो हमने अचीव किया। और इंशाल्लाह आने वाले कुछ दिनों में आप देखेंगे कि चीज़ें बहुत ज़्यादा सेटल डाउन हो चुकी हैं बिटवीन US एंड ईरान। और अहमद हसन साहब, ईरान के जो पड़ोसी मुल्कों के साथ ताल्लुकात में कशीदगी देखने में आई सारे सूरत हाल में, आपके ख्याल में इस विजिट के बाद वो किस हद तक बेहतर होगी? देखिए, पाकिस्तान का तो इस मामले में बड़ा क्लियर स्टैंड है। पाकिस्तान ने इस कॉन्फ्लिक्ट के अंदर भी, जब ये अमेरिका और ईरान की जंग शुरू हुई थी, पाकिस्तान एक्टिवली बहुत ज़्यादा इंगेज भी उसी वक्त हुआ था कि जब जो इसराइल की साजिश थी कि मुसलमान दुनिया को आपस में लड़वाया जाए, जो 1970, 71, 73 में इनका फॉरेन पॉलिसी ऑब्जेक्टिव, इन्होंने अपनी फॉरेन पॉलिसी का हिस्सा बनाया था कि मुसलमान दुनिया को आपस में लड़वाना है। जब वो साजिश मटीरियलाइज होती हुई नजर आई थी तो फिर पाकिस्तान ने जंप इन किया एंड पाकिस्तान प्लेड द रोल ऑफ अ बैलेंसर, अ ब्रिज, अ मीडिएटर, जिसमें पाकिस्तान ने दोनों साइड्स के ऊपर गारंटीज दी। और अभी तक भी पाकिस्तान कभी सख्ती से, कभी प्यार से, कभी विजडम के साथ कोशिश यही कर रहा है कि ये जो मुस्लिम दुनिया है ये आपस में न लड़ें। और आई एम वेरी होपफुल कि अभी जो ये मीटिंग हुई है इसके बाद जो हॉस्टिलिटीज हैं ईरान की टुवर्ड्स द अदर मुस्लिम कंट्रीज, स्पेशली द गल्फ कंट्रीज,
ان میں بھی آپ دیکھیں گی کہ خاطر خواہ کمی آئی ہے. ٹھیک، احمد حسن عرابی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. سابق سفیر جاوید ملک صاحب نے بھی جوائن کیا ہے. جاوید ملک صاحب، ایرانی صدارتی دفتر سے بیان سامنے آیا ہے کہ کامیاب دورہ ہے فیلڈ مارشل کا، کیا کہیں گے آپ؟ جی دیکھیے، پاکستان کی جو فیلڈ مارشل صاحب ہیں اوبیسلی اپنی کاوشیں جاری رکھے ہوئے ہیں. ہم جانتے ہیں کہ دنیا کے اندر اس وقت جو ایک بہت بڑا کانفلکٹ یو ایس ایران کا ہے، جس کے ریپرکشنز نہ صرف اس خطے میں ہیں بلکہ اکنامکلی اگر آپ دیکھیں تو پوری دنیا اس سے افیکٹ ہو رہی ہے، اور میڈیا میں بھی آپ دیکھیں یہی ایک ٹاپک آف ڈسکشن ہے. تو پاکستان نے انٹرنیشنلی اس ڈپلومیسی کے اندر جو اپنا کردار ادا کیا ہے اسی کی ایک کڑی ہے فیلڈ مارشل صاحب کا جو وزٹ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت ہی سنسیئر اور ڈیلیجنٹ اور ڈٹرمنڈ ایفرٹس کر رہے ہیں پاکستان کی جو ارباب اختیار ہیں لیڈ بائی دا فیلڈ مارشل، تاکہ اس خطے میں جو ایسکلیشن ہے اس کو روکا جائے. جنگ کی جو صورتحال ایک دفعہ پھر کشیدگی کی طرف بڑھ رہی تھی اس کو روکا جائے، اور اس خطے میں جو ہے وہ MOU جو آپ کو یاد ہوگا پاکستان کی ہی کاوشوں سے ایران اور US کے درمیان ایگری کیا گیا تھا. میری نظر میں وہ ایک بہت ہی جامع فریم ورک ہے جس کے نتیجے میں اس خطے میں نہ صرف جنگ رک سکتی ہے بلکہ ایون جو ایران کی کنسرنز ہیں، آپ جانتے ہیں کہ ایک جو اعتماد کا فقدان ہے دونوں اطراف US اور ایران کے درمیان، اس کو بحال کرنے میں بھی میری نظر میں یہی MOU جو ہے وہ ایک کارگر ثابت ہو سکتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں بہت ہی پازیٹیو ڈیولپمنٹ اس حوالے سے ہے کہ ایٹ لیسٹ جنگ کی طرف جانے کے بجائے ایک دفعہ پھر ڈپلومیسی کا دروازہ کھلا ہے، اور اس ڈپلومیسی کے اندر پاکستان جو ہے وہ لیڈ کر رہا ہے فیلڈ مارشل کی قیادت میں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک خوش آئین ڈیولپمنٹ ہے. ہم امید کرتے ہیں کہ اس کے حوالے سے جو پازیٹیو آؤٹ کمز بھی ہیں وہ جلد سامنے آئیں گے. ڈیولپمنٹ ہے. آپ کا بہت شکریہ سابق سفیر جاوید ملک صاحب AR1 نیوز سے بات. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اور وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے تہران میں ایرانی قیادت سے اہم ملاقاتیں کی. آبنہ ہرمز دوبارہ کھولنے اور تنازع کے فوری خاتمے پر تبادلہ خیال کیا گیا. امریکہ نے ایران پر نئی پابندیوں کا اعلان کر دیا. امریکی وزیر خزانہ کا کہنا ہے یہ تاریخ کی سخت ترین پابندیاں ہوں گی. کامیاب اب امریکہ ایرانی خطرے کو محض قابو میں رکھنے کی کوشش نہیں کر رہا ہے بلکہ اسے مکمل طور پر ختم کرنے جا رہا ہے. چین سمیت کوئی بھی امریکی پابندیوں کی پہنچ سے باہر نہیں. ایرانی وزیر خزانہ علی مدنی زادہ کا کہنا ہے تہران امریکی پابندیوں کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہے. سرکاری ٹی وی کو انٹرویو میں انہوں نے کہا ایران امریکی اقدامات کے اثرات سے نمٹنے کے لیے ضروری تیاری کر چکا ہے. وہ امریکی دباؤ کے سامنے جھکنے کے بجائے اپنی معیشت اور بین الاقوامی تعلقات کو استعمال کرتے ہوئے پابندیوں کا مقابلہ کرے گا. آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کے نئے اسپیکر کا انتخاب ہو گیا. چودھری طارق فاروق 32 ووٹ کے ساتھ آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کے نئے اسپیکر منتخب ہو گئے. سردار رضا ہمیں اس بارے میں مزید اپڈیٹ کریں گے. جی سردار رضا. جی بالکل، آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی میں ہونے والے نئے اسپیکر آزاد کشمیر کے انتخابات کے نتائج کے مطابق مسلم لیگ نون کے نامزد چودھری طارق فاروق آزاد کشمیر قانون اسمبلی کے 15ویں اسپیکر اسمبلی جو ہے منتخب ہو چکے ہیں، اور چودھری طارق فاروق نے 30 ووٹ حاصل کیے، جبکہ ان کے مد مقابل پیپلز پارٹی آزاد کشمیر کے قاسم مجید چودھری جو ہے انہوں نے 13 ووٹ حاصل کیے، اور اس طرح 1 ووٹ جو ہے وہ اس انتخاب میں مسترد ہوا ہے. چودھری طارق فاروق کا تعلق جو ہے LA 7 دمبر 3 سے ہے، اور یہ سردار رضا آپ کا شکریہ تفصیلات کے لیے. سپریم کورٹ نے بانی PTI کی اسپتال منتقلی سے متعلق توہین عدالت کی درخواست پر اعتراض دور کر دیا. رجسٹرار آفس نے عظما خان کی درخواست کو نمبر بھی الاٹ کر دیا. رجسٹرار سپریم کورٹ کی جانب سے توہین کے مرتکب افراد کو الزامات کی فہرست نہ بھیجنے کا اعتراض عائد کیا گیا تھا. بانی PTI کی بہن عظما خان نے توہین عدالت کی درخواست کی جلد سماعت کے لیے بھی عدالت سے رجوع کر لیا. درخواست میں موقف اپنایا. بانی PTI کی صحت خراب ہو رہی ہے. جلد سماعت کا معاملہ بانی کی صحت اور زندگی سے جڑا ہے. حکومت نے عدالتی فیصلے کی حکم عدولی کی. اگر کوئی وضاحت درکار تھی تو متعلقہ عدالت سے رجوع کرتے. عدالتی فیصلے سے انحراف نہیں کیا جا سکتا تھا. توہین عدالت کی درخواست رواں ہفتے سماعت کے لیے مقرر کی جائے. چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر کہتے ہیں بانی PTI کے اسپتال منتقلی اور فیملی سے ملاقاتوں سے متعلق سپریم کورٹ کے حکم پر عمل درآمد کیا جائے. ہماری استدعا ہے توہین عدالت کی درخواست فوری سنی جائے. سپریم کورٹ نے جو کنٹمپٹ کی پٹیشن لگائی ہے ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کے 18 اگست کا آرڈر جو امپلیمنٹ ہونا تھا، جو نہیں ہوا، جو وائلیٹ ہوا، وہ ابھی بھی امپلیمنٹ ہونا ہے. اس کی امپلیمنٹیشن کے لیے ہم نے درخواست لگائی ہے. ہم نے ریکویسٹ کی کہ اس کی ارلی ہیئرنگ ہو اور اس کی بینچ کی فارمیشن ہو. خان صاحب کی صحت بڑا ضروری ہے. سپریم کورٹ کے آرڈر کے مطابق
फैमिली मेंबर की मुलाकात भी जरूरी है। लास्ट टाइम बहन की जब एक मुलाकात हुई थी उन्होंने भी कोई जिक्र नहीं किया। हम अपना वादा निभा चुके हैं। मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि ये मुलाकातें जरूर आप शुरू करें। ये ह्यूमन राइट्स का इशू है, ये हमारे हुकूमत को सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर अमल दरामद से इनकार नहीं करना चाहिए। आर्टिकल 190 के तहत सजा भी हो सकती है। पीटीआई सेनेटर अली जफर का सेनेट में इजहार ख्याल। कहा, सुप्रीम कोर्ट ने 18 अगस्त को बानी पीटीआई को अल-शिफा अस्पताल मुंतकिल करने का हुक्म दिया। अदालती हुक्म के बावजूद ना तो अस्पताल मुंतकिल किया गया, ना ही मेडिकल बोर्ड तश्कील दिया गया। पेम्स अस्पताल में दिल की कारकर्दगी चेक करने वाली मशीन तक दस्तयाब नहीं थी। हुकूमत को मुतनब्बे करते हैं कि वो खुद अदालत बनने से गुरेज करे। आइन सबके लिए बराबर है। आज एक की हुकूमत है तो कल किसी और की हो सकती है। सेनेट में ऑपोजिशन लीडर राजा नासिर अब्बास का कहना है, हुकूमत ने बानी पीटीआई की सेहत के मामले पर बड़े दिल का मुजाहरा नहीं किया। अदालती हुक्म पर मिन्नो अन अमल होना चाहिए था। हुकूमत को अपनी गलतियां तस्लीम कर लेनी चाहिए। यकीन दिलाते हैं हुकूमत गिराने का सबब नहीं बनेंगे। सियासत और सियासतदानों को कुचला गया तो सियासत कौन करेगा? सियासतदान दहशतगर्द नहीं, इन्हें मुल्क का निजाम चलाना होता है। सियासतदानों को आवाम मुंतखब करते हैं। अब भी वक्त नहीं गुजरा। तौहीन अदालत का कोई फायदा नहीं। हुकूमत बड़े दिल का मुजाहिरा करे और बानी को फौरी अस्पताल ले आए।